अस्सलाम वालेकुम। मैं अवाई न्यूज़ के साथ मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार। मैं हूँ मोहम्मद खालिद। शामिल करेंगे हेडलाइंस। कराची में कोरोना मजबूत आने की शरह तकरीबन 39% हो गई। मजीद 2754 केस रिपोर्ट। गुजरावाला में शरह 15, हैदराबाद में 14, लाहौर में तकरीबन 13 और इस्लामाबाद में 9% रही। 5 माह से ज़ायद अरसे बाद मुल्क में कोरोना मजबूत आने की शरह 9.5% हो गई। 5034 नए केस रिपोर्ट और 10 मरीजों का इंतकाल हुआ। NCOC के मुताबिक सिंध में शरह 18.5%, पंजाब में 5, आज़ाद कश्मीर में 3, बलूचिस्तान में 2.5% रही। वो लोग जो कहते थे कि जनाब फॉरेन फंडिंग है तो PTI जमात बतौर बैन होने जा रही है, मैं समझता हूँ कि उनके बयानिए को भी शिकस्त हुई है। पीपल्स पार्टी और नून लीग की फॉरेन फंडिंग का केस, इलेक्शन कमीशन का स्क्रूटनी कमेटी को 10 रोज में रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। एक मेंबर की रिटायरमेंट के बाद स्क्रूटनी कमेटी गैरफाल हो गई। चीफ इलेक्शन कमीशन का जल्द मेंबर की तकर्री का इंदिया। PTI फंडिंग केस में फारूक हबीब को अलग से दरख्वास्त देने की हिदायत। फारूक हबीब कहते हैं इलेक्शन कमीशन को मुकम्मल रिकॉर्ड दिया, फतह हमारी हुई, इल्जामात लगाने पर माफ़ी मांगनी चाहिए। अब पीपल्स पार्टी और नून लीग को हिसाब देना होगा। चौधरी साहब अहम शख्सियत का नाम बता दें, उसके बाद बता देंगे कि कोई किसकी मुलाकात हुई है। जो आदमी अहम शख्सियत करे, इस मुल्क का वजीर हो, वजीर इंफॉर्मेशन हो, जुर्रत हो ना यार, बताओ ना कौन सी अहम शख्सियत से मुलाकात हुई। फवाद चौधरी जुर्रत करें और उस शख्सियत का नाम बताएं जिससे लीगी रहनुमाओं ने मुलाकात की। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं मुल्की मसाइल का हल फौरी और शफाफ इलेक्शन के अलावा कोई नहीं। हाथ और बैसाखी हटेगी तो नंबर पूरे हो जाएंगे। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं इस वक्त नून लीग के अंदर जानशीनी की कशमकश है। कुछ लोग शहबाज शरीफ और कुछ मरियम नवाज के हामी दिखाई देते हैं। नून लीग के बाज़ अरकान चाहते हैं किसी नॉन शरीफ को आगे लाया जाए। ये 3 तरह की सोच इस वक्त नून लीग में कार फरमा है। खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल, अयाज सादिक, मिफ्ता। शहबाज शरीफ साहब इसका ऐसा नहीं, वो तो इंटरनली प्रॉब्लम है ना, भाइयों के बीच में, भतीजे के साथ प्रॉब्लम है। ये तो वो लोग हैं ना जो हर वक्त ही बिखरे होते हैं। मफामती सेटअप में शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल, अयाज सादिक और मिफ्ता इस्माइल वज़ीर-ए-आज़म बनने की ख्वाहिश रखते हैं। फैसल बावडा का दावा, लीगी रहनुमा जावेद लतीफ का जवाब। बोले फैसल बावडा ने जिन लोगों का नाम लिया उनमें से 3 की ये ख्वाहिश नहीं हो सकती। नवाज शरीफ की मर्जी के बगैर कोई अपनी ख्वाहिश का इजहार भी नहीं कर सकता। हमारा मुतालबा यही है, हाथ हटा दो और तमाम सियासी जमातों को मौका दो। मुल्क के बालाई इलाकों में बर्फबारी, पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली। हर तरफ सफेदी ही सफेदी। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के कई इलाकों में बारिश, सर्दी की शिद्दत बढ़ गई। ज़ियारत में दर्जा हरारत -6, कल्लात में -5 और क्वेटा में -2 डिग्री रिकॉर्ड। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध, मोटरवेज पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। 10 रोज बाद सयाहों के मरी में दाखिले पर आयद पाबंदी खत्म। सुबह 5 से शाम 5 तक सयाहों को मरी में दाखिले की मशरूत इजाजत। रोजाना सिर्फ 8000 गाड़ियां मरी जा सकेंगी। सानी मरी में रेस्क्यू 1122 का गैर जिम्मेदाराना किरदार सामने आ गया। परेशान हाल शहरी राब्ता करते रहे। कंट्रोल रूम ने शटल कॉक बनाए रखा। कभी ट्रैफिक पुलिस को कॉल का मशवरा दिया तो कभी हाईवे इंतजामिया को। बर्फानी तूफान में फंसे अफराद रेस्क्यू एहलकारों की मिन्नतें करते रहे। लाहौर के शहरी ने रेस्क्यू 1122 के हंगामी नंबर पर 80 से ज्यादा मरतबा मदद के लिए राब्ता किया। सियालकोट के ताजरों ने प्रियंथा की बेवा के अकाउंट में $1 लाख मुंतकिल किए। इकदाम पर ताजिर बरादरी और राजको इंडस्ट्रीज को सराहता हूँ। वजीर आजम इमरान खान का ट्वीट, कहा राजको इंडस्ट्रीज माहाना $2000 तनख्वाह की मद में 10 साल मुंतकिल करती रहेगी। वजीर आजम की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना का इजलास कुछ देर बाद होगा। मुल्क की सियासी और माशी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। उस्मान बुज़दार कारकर्दगी के लिहाज से तमाम वज़ीर-ए-आला से आगे। इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक ओपिनियन के सर्वे रिपोर्ट जारी। 45% शहरियों ने वज़ीर-ए-आला पंजाब को बेहतर वज़ीर-ए-आला करार दिया। महमूद खान दूसरे, मुराद अली शाह तीसरे और अब्दुल क़द्दूस वज़ीर चौथे नंबर पर रहे। 86% राय दहिंदगान उस्मान बुज़दार की क़यादत में तालीम की सहूलत के इक़दामात पर मुतमईन।
72% رائے دہندگان صحت اور 51% ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے عثمان بزدار کی کارکردگی سے مطمئن۔ اب ہمیں شنید ہے کہ پھر سے کوشش ہو رہی ہے ساری ناکامیوں کے بعد کہ پھر سے کہتے ہیں جی اگر ڈیل نہیں دینی تو سانو ڈیل دے دیو، لندن ہی جانے دو۔ ناکامیوں کے بعد شہباز شریف اب دوبارہ ڈیل کی کوشش کر رہے ہیں، سوچتے ہیں ڈیل نہ ملے لندن جانے کی ڈھیل ہی مل جائے۔ شہباز شریف نے پہلے بھی لندن فرار ہونے کی کوشش کی اور پکڑے گئے تھے۔ مشیر احتساب شہزاد اکبر کی پروگرام پاور پلے میں گفتگو، کہا مریم نواز کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا تو جعل سازی پر بھی مقدمہ کریں گے۔ مریم نواز کو عدالتیں بلاتی ہیں تو جھتے لے کر پہنچ جاتی ہیں۔ مریم نواز ہیلے بہانوں سے کیس کی سماعت میں تاخیر چاہتی ہیں۔ نواز شریف کو عبوری سیٹ اپ پر منانے کی کوشش ناکام، تجویز کو شہباز شریف کی رضامندی بھی حاصل تھی۔ ذرائع کے مطابق فواد چودھری نے جن 4 لیگی رہنماؤں کا ذکر کیا وہ عبوری وزیراعظم کے امیدوار تھے۔ 4 میں سے ایک رہنما چند روز قبل نواز شریف سے ملنے گئے۔ اس رہنما نے عبوری وزیراعظم کے لیے اپنا نام سب سے اوپر لکھا، کہا یہ سب مجھ پر متفق ہیں اس لیے اپنا نام اوپر رکھا ہے۔ باقی 3 میں سے ایک سینٹرل پنجاب، دوسرا پوٹوہار اور تیسرا کراچی سے ہے۔ نواز شریف نے تجویز سن کر برہمی کا اظہار کیا، کہا آپ کی تجویز نامناسب ہے، پہلے پوچھنا چاہیے تھا۔ عبوری سیٹ اپ نہیں، شفاف اور فوری نئے انتخابات چاہیے۔ ہم کیوں کسی سے محض اس نظام کے لیے ٹکٹ کے وعدے کریں؟ جسٹس عمر عطا بندیال کی بطور چیف جسٹس تعیناتی سے عدلیہ کے ایک انتہائی اہم دور کا آغاز ہو گیا۔ فواد چودھری کا ٹویٹ، کہا اس سال سپریم کورٹ میں 5 اور ہائی کورٹس میں کئی درجن ججز کی تعیناتی ہونی ہے۔ نئے چیف جسٹس عدالتوں میں کوالٹی ججز تعیناتی سے انصاف کا نظام بدل سکتے ہیں۔ ایک قسم کا سگنل ملا ہے کہ اسلام آباد میں دہشت گردی کے واقعات ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ دونوں ملزموں تک ہم پہنچ گئے ہیں، دونوں دہشت گرد ہیں، اور موٹر بائک سے ہم نے ان کی رات کو ہی ان کی لوکیشن جو ہے وہ مسیال سے یہاں بھی ان کا سلیپنگ سیل تھا۔ اسلام آباد میں پولیس پر حملے کا مقدمہ درج، دہشت گردی کے دفعات شامل، شہید پولیس افسر کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ وزیر داخلہ شیخ رشید، آئی جی اسلام آباد سمیت اعلیٰ پولیس حکام کی شرکت۔ شیخ رشید کہتے ہیں پولیس پر فائرنگ سنگنل ہے کہ اسلام آباد میں دہشت گردی کے واقعات شروع ہو گئے، ہمیں الرٹ رہنے کی ضرورت ہے۔ کراچی میں ڈکیتی کے دوران ماں اور بہن کے سامنے نوجوان کو قتل کرنے والے مبینہ ڈاکو نے خودکشی کر لی۔ پولیس کے مطابق ملزم کی موجودگی کی اطلاع پر چھاپا مارا تو ملزم نے خود کو گولی مار دی۔ مقتول شاہ رخ کے بھائی کہتے ہیں ملزم کو سزا مل گئی، پولیس کی کارکردگی سے مطمئن ہے۔ مبینہ قاتل انویسٹیگیشن ویسٹ زون میں تعینات تھا، پہلے بھی 2 مرتبہ اسلحہ منشیات اور ڈکیتی کے مقدمات میں گرفتار ہو چکا۔ ڈی ایچ اے سٹی کراچی کے صارفین کے لیے خوشخبری، سندھ کابینہ نے قیوم آباد سے ڈی ایچ اے سٹی کراچی لنک روڈ کے لیے 13 ارب 10 کروڑ روپے کی منظوری دے دی۔ منصوبہ مکمل ہونے سے قیوم آباد سے ڈی ایچ اے سٹی کراچی کا فاصلہ صرف 20 منٹ میں طے ہو سکے گا۔ یابا لگونا کا میگا پروجیکٹ بھی ڈی ایچ اے سٹی کراچی میں زیر تعمیر ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے قازقستان کے سفیر کی ملاقات، آئی ایس پی آر کے مطابق باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور مختلف امور پر گفتگو ہوئی۔ آرمی چیف نے کہا توقع ہے قازقستان میں جلد امن و امان کی صورتحال بہتر ہوگی۔ افغانستان سے متعلق سنجیدہ عالمی کوششوں کی ضرورت ہے۔ قازقستان کے سفیر نے علاقائی امن اور استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ پی ایس ایل 7 کے لیے سابق چیمپئن کراچی کنگز کی تیاریاں جاری۔ این بی پی اسپورٹس کمپلیکس میں کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی جم کر پریکٹس۔ کراچی کنگز کے سابق چیمپئن کپتان عماد وسیم اور آل راؤنڈر حمید آصف آج بنیں گے اے آر وائی نیوز کے پروگرام اسپورٹس روم کے مہمان۔ دونوں سٹار ایک مرتبہ پھر کراچی کنگز کو چیمپئن بنانے کے لیے پرجوش۔ بے باک اور سلگتے موضوع، کاٹ دار جملے اور منفرد انداز، اردو ادب کے عظیم افسانہ نگار اور خاکہ نگار سعادت حسن منٹو کی 67ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونا 2145 درہم کا ہو گیا۔
1 ग्राम सोना 214 दिरहम और 1 मिलीग्राम 21 फिल्स का। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।